बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिम हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और मेरे रब ने मुझे जो काम सौंपा है वो आपके दुखों को चिमटी से चुनना है और आपको सुख पहुँचाना है। सो मेरा आप सब तक सलाम पहुँचे जो मुझे इस वक्त सुन रहे हैं। एक बहुत ही प्यारी सी बच्ची जो यूनिवर्सिटी में पढ़ती है, इस वक्त सेकेंड ईयर में है, एफ से उसका नाम शुरू होता है। उसने कहा, सर आई एम गुड लुकिंग, आई एम स्मार्ट और आई एम वेरी सिंसियर डेडिकेटेड फॉर माई फ्यूचर हस्बैंड। मैं बहुत वफादार हूँ, अपनी इज्जत असमत के मामले में बहुत कॉन्शियस हूँ। मेरे अब्बा अम्मी बहुत अच्छे हैं, बहुत सॉफ्ट हैं, मगर हमारे घर में उन्होंने एक ब्रदर कज़न को रखा हुआ है, वो भी यूनिवर्सिटी पढ़ रहा है और जो ही मुझे वो अकेले पाता है तो मुझे ज़रूर छूने की कोशिश करता है। और मैंने एक आध दफ़ा अपनी वालदा से बात की तो उन्होंने कहा तुम्हारे अब्बा नाराज़ हो जाएंगे अगर शिकायत लगाई उनको और हमारे घर में फसाद पैदा होगा तो तुम खामोश रहो। तो अब इस प्यारी सी एफ बच्ची ने पूछा है कि सर क्या मैं खामोश रहूं या मुझे क्या करना चाहिए? मेरे बच्चे, यू आर नॉट द ओनली वन, यू आर नॉट द फर्स्ट वन। बहुत सारे घरों में इस तरह का अजाब उतरा है। इस अजाब को सहने, फेस करने, हैंडल करने, टैकल करने या compete करने के दो तरीके हैं। एक ये कि जब कभी आपको छुए तो मुस्कुरा के छूने दीजिए, और बहुत हुआ तो फिर उसे कहिएगा कि अम्मी अब्बा से बात कर लो और मुझे ब्याह लो, तो देन तुम्हारे पास ये अथॉरिटी आ जाएगी, तुम मुझे छू भी सकोगे, गले भी लगा सकोगे। लेकिन ये जो बदनिगाह बदनीयत लोग होते हैं, ये आपको बीवी बनाने के चक्कर में नहीं होते, ये आपको टाइम पास एक मुफ्त में उनको स्वीडिश मिल जाए तो उसे इस्तेमाल, ना उनका ईमान तगड़ा होता है, ना वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त और मान मर्यादा पे, और ना आपकी इज़्ज़त का उन्हें कोई पास होता है। सो दे आर द चीटर्स। चीटर कभी लॉयल नहीं होता, चीटर कभी बहादुर नहीं होता, चीटर हमेशा बुज़दिल होता है। वो जब भी करेगा आपके अब्बा के सामने छेड़ के देखे ना, आपकी अम्मा के सामने आपको गले लगा के देखे, ही वुडंट हैव द, वो गट्स ही नहीं होते जो उस वक्त बंदा ये चूंकि अंदर से चोर है, वो आपको ओन नहीं करना चाहता, यूज करना चाहता। सो अगर आपकी अम्मा की स्ट्रेटजी को लिया जाए तो मेरे बच्चे, अल्लाह माफ़ करे, क्या कहते हैं, गॉड फॉरबिड, किसी रोज़ आपके अम्मा अब्बा की गैर मौजूदगी में आपको वो उठाएगा, बेड पे फेंकेगा और उसके बाद सिर्फ आप बिखरे हुए, रोते हुए और सारी उम्र अपने आप को कोसते हुए एक वजूद बन के रह जाओगे। एक कपड़ों की पोटली, एक गोश्त का लोथड़ा। जो इज़्ज़तदार लड़कियां होती हैं वो इज़्ज़त लुटने के बाद उनके पल्ले कख नहीं रहता, वो इवन अपना फेस नहीं देख पाती। मैंने ऐसी बच्चियों को ट्रीट किया है जो लिटरली अपने आप को नाखून मारती थी कि उन्हें अपना वजूद जहाँ जहाँ उस बदबख्त ने हाथ लगाया था उसको वो नापाक जगह लगती थी। वो कहती थी मेरा जी चाहता मैं चाकू से या छुरी से उस जिल्द को वहाँ से निकाल दूँ, उतार दूँ। ये लेवल होता है। जो दूसरा है, ये कम से कम 9 बच्चियों ने आजमाया है। ये वो हैं जो मेरे पास रिकॉर्डेड हैं, जिनका रिकॉर्ड मौजूद है, जिन्होंने मुझे फीडबैक दिया, और इनमें से इनके कज़न भी थे, इनके मामू भी थे, एक का चाचू था, करीबी लोग थे। तो उनसे मैंने कहा था मेरे बच्चे, अगर तो शेरनी बनना है तो ज़िंदगी शेरों जैसी गुजरेगी, अगर गिदड़ बनना है पिटोगे भी, मार भी खाओगे, लुटोगे भी, और वहां से फिर चैं चैं करते भागोगे, कोई नहीं सुनेगा। नुकसान कराने के बाद आप एफआईआर भी करा दें, थाने चले जाओ, 10 लोगों को इन्वॉल्व कर लो, जो असल जर का नुकसान है वो तो हो गया। तो दूसरा तरीका ये है कि जब कभी आपका कोई मामू, चाचू, कज़न, ब्रदर, अब्बा का कोई दोस्त अकेला पाके, ये माँ बाप दूसरे कमरे में हो, आप कॉरिडोर से गुजर रहे हो, सेहन में हो, छत पे हो, अकेला पाके आपको छुए, अच्छा ये आपके पाँव को नहीं छुएगा, ना आपके सर पे कुछ शफकत से बोसा देगा,
ان کا چھونا بھی ایک زہریلے ناگ جیسا ہوتا ہے. تو فوری طور پہ ہر عزت دار لڑکی کو اس لمحے صرف ایک رد عمل دینا چاہیے, کھینچ کے تھپڑ مارنا چاہیے, اور اس کے بعد جتنا زور سے آپ بول سکو. تب اپنے ڈرنا نہیں ہے, آپ ڈرو گے تو آپ مرو گے. اس پہ آپ کے ابا جی آ جائیں, اس پہ آپ کی اماں, اتنے زور سے شیرنی بن کے گرجو کہ اس بدبخت نے, اس کمینے نے, اس گھٹیا نے مجھے چھوا. اگلے 15 منٹ کے اندر اندر اگر یہ اس گھر سے نہ گیا تو میں 15 پہ فون کر کے پولیس بلا لوں گی. 15 منٹ سٹارٹ ہوتے ہیں اب, اور اس کو گھڑی دیکھیے اور یہ کہیے اور ساتھ ساتھ شور مچاتے رہیے, اور اس کو جو گالیاں دے سکتے ہیں وہ دیجئے کہ تمہیں تو میں تمہاری قبر تک تمہارا پیچھا کروں گا, تم نے جرات کیسے کی میری. اچھا, یہ جتنے جملے, جتنا جیسچر, جتنا آپ کا لاؤڈ ایکسپریشن اس کے کان ریکارڈ کریں گے, اس کی آنکھیں ریکارڈ کریں گی, یہ آپ کے ماں باپ کو بھی نظر آئے گا, بہن بھائیوں کو بھی نظر آئے گا, جو وہاں پہ ہوگا. اور اس بدبخت سے ہی آپ کی جان نہیں چھوٹے گی. اس جیسے جو 2-4 اور کمینے ہوں گے خاندان میں جو آپ پہ بری نظر رکھتے ہوں گے, ان سے آپ کی جان چھٹ جائے گی. یہ ہوا جو سب سے کارگر نسخہ ہے. دوسرا, ایسے موقعوں پہ لڑکی اگر تھوڑی انکھ والی ہو تو اپنے گوڈے کو اس لڑکے کے یا اس آدمی کے دونوں ٹانگوں کے درمیان اتنے زور سے مارنا چاہیے, ٹھڈا مارنا چاہیے, گوڈا مارنا چاہیے, ڈرے بنا. اس کی چینج ہی نکلے گی کتے کی طرح. تیسری چیز, اگر آپ کو کمرے میں ہے اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس نے ایسی حرکت کی ہے تو آپ کے وارڈروب میں کمرے کے بیڈ کے ساتھ کوئی نہ کوئی پرفیوم پڑا ہوتا ہے, وہ پرفیوم اٹھائیے اور اس کی آنکھوں میں, دونوں آنکھوں میں کیجئے سپرے, اس کی ناسوں میں سپرے کیجئے. پرفیوم دینے کے لیے نہیں, یہ ان کی آنکھوں کو اندھا کرنے کے لیے. اور پھر وہاں سے کچھ چیز اٹھائیے جو آپ کے ہاتھ آتی ہے, اور کمرے سے نکلنے سے پہلے اس کو مار کے جائیے, پھر نکلتے ہوئے پیچھے سے کنڈی لگا دیجیے. اب جا کے زور سے بلائیے ماں کو اور باپ کو, بتائیے کہ جس کتے کو آپ نے گھر رکھا ہوا اس نے آپ کی عزت پہ ہاتھ ڈالا. باپ کو فون کرنا ہے تو فون کر کے بلائیے, بس سب کام چھوڑ کے واپس پہنچیے. اس وقت آپ ہوں گے مدعی, آپ شکایت نہیں کر رہے, آپ نے ایک ملزم اور مجرم کو پکڑا ہے اور اس کو سزا دینے کی, اور سزا اس سے کم نہیں ہوگی کہ وہ معافی مانگے پاؤں پڑ کے, اور اگلے 15 منٹ سے پہلے اپنا سامان اٹھائے. وہ آپ کے ابا کے بھائی کا بیٹا ہے, وہ آپ کی ماں کے بھائی کا بیٹا, واٹس ایور جو بھی ہے, اس کو اس گھر سے نکل جانا چاہیے. اٹ وڈ بی دا سیفسٹ. یہ لوگوں نے چونکہ میرے کہنے پہ کیا ہے اینڈ اٹ ورکس, آپ بھی کر کے دیکھ لیجیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.